Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Today our topic is data processing cycle. Let's start our lesson. Data processing cycle क्या है? Data processing cycle में हमारे पास 5 stages होती हैं. सबसे पहली stage होती है data collection कि हम environment से data collect करते हैं. Then input data, हम कंप्यूटर में data enter करते हैं. उसके बाद कंप्यूटर उस data को process करता है और change करता है into the information. And then present करता है to the user using some output devices. After this, we store that data or the information for our future use. This is called the data processing cycle, and this is the diagram of the data processing cycle. What is data processing cycle? The data processing cycle describes the sequence of steps for converting data into usable information. डाटा प्रोसेसिंग साइकिल हमें बताता है स्टेजेस के बारे में कि किन किन स्टेजेस से डाटा गुजर कर हमें इंफॉर्मेशन की फॉर्म में एट द लास्ट मोमेंट मिलता है. देयर आर 5 स्टेजेस इन द डाटा प्रोसेसिंग साइकिल. हमारे पास 5 स्टेजेस हैं डाटा प्रोसेसिंग साइकिल में. फर्स्ट स्टेज इज द डाटा कलेक्शन स्टेज. सेकेंड स्टेज इज द इनपुट स्टेज. थर्ड स्टेज इज द प्रोसेसिंग स्टेज. Fourth is output stage, and the last one is the storage stage. Let us discuss them one by one. Data collection stage. What is data collection stage? Data collection is the stage of gathering data from the environment and preparing it for input. डाटा कलेक्शन स्टेज में हम क्या करते हैं कि हम डाटा एनवायरनमेंट से इकट्ठा करते हैं और उसको इनपुट यानी कंप्यूटर के अंदर इनपुट करने के लिए उसको प्रिपेयर करते हैं. नाउ व्हाट इज द एनवायरनमेंट? एनवायरनमेंट वो स्पेसिफिक प्लेस है जिससे हमने डाटा गैदर करना है या कलेक्ट करना है. फॉर एग्जांपल हमें कहा जाता है कि क्लास 5 के सेक्शन बी की जितनी एनरोलमेंट है उनमें से हमें न्यू एडमिशन और पास आउट पिछली क्लास से पास आउट स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन दें. तो अब एनवायरनमेंट क्या है? दैट इज द 6B इज आवर एनवायरनमेंट. वो स्पेसिफिक प्लेस जहाँ से हमने डाटा कलेक्ट करना है वही हमारा एनवायरनमेंट है. तो डाटा कलेक्शन स्टेज में हम क्या करते हैं? अपने उस स्पेसिफिक एनवायरनमेंट से डाटा गैदर करते हैं, कलेक्ट करते हैं और उसको प्रिपेयर करते हैं फॉर द इनपुट. The paper or document on which data is recorded when it is collected is called source document. जब हम डाटा कलेक्ट कर रहे थे तो हमने ज़ाहिरा उसको किसी पेज पे किसी डॉक्यूमेंट में रिकॉर्ड भी तो करना है, लिखना भी तो है. तो वो पेपर और द डॉक्यूमेंट हमारे लिए क्या कहलाएगी? सोर्स डॉक्यूमेंट. इनपुट स्टेज. सेकेंड स्टेज इज द इनपुट स्टेज. इनपुट स्टेज में क्या होता है कि द इनपुट स्टेज इज द स्टेज व्हेन डाटा इज फेड मीन एंटर्ड इनटू अ डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम और द कंप्यूटर टू बी कन्वर्टेड इनटू इंफॉर्मेशन. इस स्टेज में हम क्या करते हैं कि जो हमने पहली स्टेज में एनवायरनमेंट से डाटा कलेक्ट किया था और उसको रिकॉर्ड किया था किसी पेपर पे किसी पेज पे, तो उस पेपर से और पेज से हम उस डाटा को एंटर करते हैं डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम में या कंप्यूटर में ताकि उसको चेंज किया जा सके इंफॉर्मेशन की फॉर्म में. थर्ड स्टेज इज द प्रोसेसिंग स्टेज. प्रोसेसिंग क्या है? द प्रोसेसिंग स्टेज इज वेयर रॉ डाटा इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन टू बी अंडरस्टूड बाय द यूजर. प्रोसेसिंग का मतलब ही क्या है? प्रोसेसिंग का मतलब है कि डाटा को तब्दील किया जाता है, ट्रांसफर किया जाता है इनटू द मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन ताकि यूजर को उसकी समझ आ सके. फोर्थ स्टेज इज द आउटपुट स्टेज. The output stage is where information or the process data is presented to user. इस स्टेज में क्या होता है कि जो पिछली स्टेज में कंप्यूटर ने हमें डाटा प्रोसेस करके दिया था इंफॉर्मेशन की फॉर्म में, उसको हम यूजर के सामने प्रेजेंट कर देते हैं. तो यूजर के सामने प्रेजेंट करने के लिए भी हमें सम आउटपुट डिवाइसेस की जरूरत होती है, जैसे कि प्रिंटर है, मॉनिटर है और स्पीकर है. इन आउटपुट डिवाइसेस के जरिए हम क्या करते हैं? उस प्रोसेस डाटा को यूजर के सामने प्रेजेंट कर दिया जाता है. लास्ट स्टेज स्टोरेज स्टेज है. स्टोरेज स्टेज में क्या होता है कि जो इंफॉर्मेशन प्रोसेस की थी थर्ड स्टेज में कंप्यूटर ने और उसके बाद हमने उसको प्रेजेंट किया था यूजर के सामने, अब हमने उसको स्टोर कर देना है, सेव कर देना है ताकि हम बाद में किसी और वक्त भी इसको दोबारा यूज कर सकें. जैसे कि आपके घर में स्टोर रूम होता है, उसमें आप अपनी एक्स्ट्रा चीजें घर में रख देते हैं ताकि जब कभी दोबारा कभी जरूरत पड़े तो हम उसको दोबारा री यूज कर लें.
تو اسی وجہ سے جو آپ کے کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا ہوتا ہے یا انفارمیشن ہوتی ہے اس کو بھی ہم اسٹور کر دیتے ہیں تاکہ ہم اسے بعد میں بھی دوبارہ یوز کر سکیں. ہارڈ ڈرائیو اور ڈفرینٹ اسٹوریج ڈیوائسز جو ہوتے ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں انفارمیشن کو اسٹور کرنے کے لیے. یہ انفارمیشن جو ہم نے لاسٹ اسٹیج پہ ہمیں ملی وہ انفارمیشن کیا کہلائے ہوگی, نیکسٹ پروسیسنگ ایکٹیویٹی کے لیے ڈیٹا بن جائے گی. ایک ایکٹیویٹی پوری ہو گئی, 5 اسٹیجز سے ڈیٹا گزر کے آ گیا. 5ویں اسٹیج پہ جب ہمیں اسٹوریج اسٹیج میں وہ انفارمیشن ملی یا ڈیٹا ملا, وہ اب کیا ہو گیا, اگلی پروسیسنگ ایکٹیویٹی کے لیے ڈیٹا بن گیا. وہ ڈاکومنٹ جس کے اندر ریزلٹ ہے پہلی اور ایک پروسیسنگ ایکٹیویٹی کا, اب ریزلٹ ہے تو مین وہ انفارمیشن ہے, لیکن اس کے اندر ہم کچھ اور ڈیٹا بھی ایڈ کر دیتے ہیں تو وہ کیا بن جائے گی, اگلی پروسیسنگ ایکٹیویٹی کے لیے ان پٹ بن جائے گی, اور دیٹ از کالڈ ٹرن اراؤنڈ ڈاکومنٹ. پہلے ہم نے سورس ڈاکومنٹ دیکھا کہ جب ہم بالکل کام سٹارٹ کر رہے تھے, انوائرمنٹ سے ڈیٹا لے رہے تھے تو ہم نے اس پیج پہ ڈیٹا لکھتے گئے, وہ ہمارے لیے سورس ڈاکومنٹ تھا. لیکن جب اب ایک ایکٹیویٹی پوری کر لی, ہم نے ڈیٹا کو پروسیس کر لیا اور اس کے بعد ہم نے اس کو سٹور بھی کر دیا, تو سٹوریج کے بعد وہ ڈاکومنٹ جس کے اندر ریزلٹ ہے, انفارمیشن ہے اس ایکٹیویٹی کی, اس کے اندر ہم کچھ اور ڈیٹا بھی ایڈ کر دیتے ہیں تو وہ بن جاتا ہے ان پٹ اگلی پروسیسنگ ایکٹیویٹی کے لیے, اور اس کو ہم کہیں گے ٹرن اراؤنڈ ڈاکومنٹ. What is difference between encoding and decoding? Encoding means converting or the changing data into the form that is easier to input into a data processing system. کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا انٹر کرنے سے پہلے ہم کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا انٹر ہونا ہے اس کو چینج کر دیتے ہیں اس فارم میں تاکہ ہمارے لیے ڈیٹا انٹری آسان ہو جائے. دا نیم آف دا پرسن نیم شاہد علی, جیسے کہ ایک بندے کا نام ہے شاہد علی, اس کو ہم انکوڈ کر سکتے ہیں ایز SA. اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ ہمارا بہت سا ٹائم بھی بچ جائے گا, بجائے اس کے کہ ہم شاہد علی ٹائپ کرتے, اور کچھ جو ایررز تھیں, جو غلطیوں کا امکان تھا, وہ بھی کم ہو گیا ہے. ڈی کوڈنگ کیا ہے؟ ان کوڈنگ تو ہم نے کب کی, جب ہم کمپیوٹر میں ڈیٹا انٹر کرنے لگے تھے, اس سے پہلے ہم نے کمپیوٹر کو ایک ایزیئر فارم میں تبدیل کر دیا تاکہ ہم ڈیٹا انٹر جلدی سے اور آسانی سے کر سکیں. ڈی کوڈنگ اس وقت ہوگی جب ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے وہ یوزر کے سامنے اویلیبل ہوگی آفٹر دا پروسیسنگ. جب ہم نے انیشیلی ایسے انٹر کیا تھا جب اس کو, تو شاہد علی کو ہم نے ایس سے سیو کیا تھا, تو کمپیوٹر جب ہم ایس سے انٹر کریں گے تو کمپیوٹر ہمیں کیا ڈسپلے کرے گا, شاہد علی آن دا مانیٹر از کالڈ ڈی کوڈنگ. ان کوڈنگ انیشیل اسٹیج میں ہوئی جب ہم کمپیوٹر میں ڈیٹا انٹر کر رہے تھے, اس سے پہلے ڈی کوڈنگ اس وقت ہوئی جب کمپیوٹر کے سامنے ڈیٹا پریزنٹ کیا گیا ان دا فارم آف انفارمیشن, تو اس وقت ہمیں کمپیوٹر نے ڈی کوڈ کر کے دیا جو ہم نے ڈیٹا اس پچھلی اسٹیج میں انکوڈ کیا تھا. آئی ہوپ آپ کو آج کا ٹاپک کلیئر ہو گیا ہوگا. اف یو ہیو اینی query ریلیٹڈ ٹو دس ٹاپک, فیل فری ٹو آسک اینی کوسچن فرام می. تھینک یو. اللہ حافظ.